बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, मेरी ख्वाहिश होगी कि गुफ्तगू के आगाज़ पर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे दरमियान ये जो गुफ्तगू का रब्त व तअल्लुक़ है ये कायम और बरकरार रह सके। नाज़रीन, आज फ़र्ज़ंद कश्मीर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का ये शेर बेतरह याद आ रहा है कि आह वो कौमे नजीबो चरब दस्तो तर दिमाग है कहाँ रोज़े मकाफ़ात ए खुदाए देरोगीर। अल्लामा मोहम्मद इकबाल वो फ़र्ज़ंद ज़मीन थे कि जिन्होंने कश्मीर की कौम के अंदर पिन्हा सलाहियतों को देख और पहचान लिया था, और उन्होंने जहाँ वो हकीमुल उम्मत कहलाते थे, दुनिया के मुसलमानों के मसाइल का इदराक किया था, तशख़ीस की थी, उसका हल बयान किया था, वहीं उन्होंने अहले कश्मीर की मुसीबतों, मसाइल, मुश्किलात का और उनके आर्ज़े और उनकी दायमी जो ग़ुलामी का एक सफ़र था उसके मर्ज़ की भी न सिर्फ तशख़ीस की थी बल्कि उसका भी हल बयान किया है अपने कलाम में। वो ये कहते हैं कि ये कश्मीर की जो कौम है ये बहुत बासलाहियत है, लेकिन इसकी जो सलाहियतें हैं वो इसके पहाड़ों के पीछे छुप कर रह गई हैं। जब ये इस पहाड़ से बाहर निकलती है, वसी दुनिया में आती है, तो इसकी सलाहियतें निखर कर सामने आती हैं। आज मैं गुफ्तगू के आगाज़ से पहले आपको एक ऐसा वीडियो क्लिप दिखाना चाहूँगा कि जो इस वक्त वायरल है। ये एक श्रीनगर के वस्त में ज़ीनागीर के इलाके ज़ीना कदल के इलाके में एक सहाफ़ी की एक आम कश्मीरी के साथ बातचीत है। ये सहाफ़ी जानी पहचानी दी वायर की मारूफ़ भारतीय सहाफ़ी आरिफ़ा ख़ानम शेरवानी हैं कि जिन्होंने श्रीनगर में लोगों की राय मालूम की हालात के बारे में। जब वो इस कश्मीरी आम शहरी से ये बात पूछने लगी तो उन्होंने किस अंदाज़ में इसका जवाब दिया, ये जो क्लिप है ये आज वायरल है। ट्विटर पे, फेसबुक पे और टिकटॉक पे लोग शेयर कर रहे हैं, इस पर तबसरे कर रहे हैं, इसको रीट्वीट कर रहे हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप भी ये सुने। कुछ कह नहीं सकते। आपके चेहरे से तो ठीक नहीं लग रहे हैं। नहीं, हालत तो ठीक है, चल रहे हैं, बस जिंदगी चल रही कुछ है। कहना चाहते हैं आप? नहीं, कुछ नहीं। थैंक यू। अगर कहेंगे तो मुश्किल होगी, आपको लगता है? नहीं, कुछ कहने को क्या रह गया अब। हाँ, हम बस दिन काट रहे हैं और कुछ नहीं। ऐसा क्यों कह रहे हैं? अल्लाह मालिक है, बस हालात ही ऐसे हैं। कोई बोलता है तो शाम को पता नहीं उठा के ले जाते हैं यहाँ। बस चल रहा है, ठीक है। अल्लाह मालिक, कुछ कह नहीं सकते। ये एक बहादुर कौम के अंदर होने वाली एक टूट फूट और शिकस्त और रेख्त का एक इजहार है। एक ऐसे माहौल में एक अपने जज्बात के इजहार का एक अंदाज़ है कि जिस पर बिलाशुबा ये शेर सादिक आता है कि कुछ भी न कहा और कह भी गए, कुछ कहते कहते रह भी गए। इस आम शहरी ने न कुछ कहते हुए, कुछ बयान न करते हुए अपनी बेज़बानी को इतनी खूबसूरत ज़बान दी कि इसकी ज़हानत पर रश्क आता है कि एक ऐसा शख्स जिसे पता है कि वो जबर के माहौल में है, वो एक ऐसे माहौल में है कि जहाँ सकूते मर्ग तारी है, और इस सकूते मर्ग को कायम रखना और बरकरार रखना आज रियासत की, आज जबर की और ताकत की मजबूरी होकर रह गया है। तो ऐसे माहौल में बात न कहकर अपनी बात कैसे बयान की जाए, ये अहले कश्मीर पर ही ख़त्म है। कश्मीरियों में 2019 के बाद, 5 अगस्त 2019 के बाद एक मायूसी की कैफियत है, एक सकते और सकूत की कैफियत है।
اس لیے نہیں کہ وہ بھارت سے ڈر گئے ہیں یا وہ کوئی حالات کا مقابلہ کرنے کی ان میں سکت اور طاقت نہیں رہی ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک بے جگری سے لڑنے والی قوم ہے جو 4 عشروں سے ایک اس شان، اس وقار اور اس ادا کے ساتھ لڑی ہے کہ مزاحمت کی تاریخ اور تحریکوں کو ایک نیا عنوان دے گئی ہے. اس قوم کے ہی وہ 20-22 سال کے لڑکے تھے جو 3 دن 36 گھنٹے محاصرے میں رہ کر اپنے محصور کیے جانے والوں کو تگنی کا ناچ نچاتے رہے. بہادری اور جرت اور مزاحمت کی جب تاریخ لکھی جائے گی تو اس قوم کے بیٹوں کا، اس کی ماؤں کا، بہنوں کا نام سنہری حروف سے لکھا جائے گا. یہ ایک ایسی بے جگری سے لڑنے والی قوم ہے کہ جس کے پیچھے سے اس کے سہارے نکل گئے ہیں یا نکال دیے گئے ہیں. کشمیر کے لوگ پچھلی کئی دہائیوں سے جس انداز سے لڑتے رہے، لیکن انہیں ایک اندازہ تھا کہ شاید انہیں یہ بھی اندازہ تھا کہ بھارت اس طرح کی جرت نہیں کرے گا یہ آخری قدم اٹھانے کے لیے، اور اس حتمی وار کا جو موقع ہے وہ نہیں آئے گا، اور اگر آئے گا تو دنیا اس پر ریئیکٹ کرے گی. لیکن دنیا نے جو مایوسی ظاہر کی ہے اور جو دنیا نے بے حسی ظاہر کی ہے، حتیٰ کہ کشمیر کے جو وکیل اور سفیر ہیں ان کی طرف سے بھی جو ایک رسپانس ملا ہے، ایک ٹھنڈا ٹھار قسم کا، اس نے کشمیر کے لوگوں کو بڑی حد تک مایوس کیا ہے. اب وہ اس جبر کے اس ماحول میں وہ اپنی بات کہنے سے کتراتے ہیں، اور وہ ایک طوفان سے پہلے کی خاموشی کا ایک منظر ہے یہ جس سے کشمیر اس وقت گزر رہا ہے. کشمیر کے لوگ بھارت سے گلہ گزار ہی نہیں، نفرت کرتے ہیں اور بھارت کے ساتھ ایک فاصلہ بنائے ہوئے ہیں ہمیشہ سے. لیکن انہیں ان سے بھی گلہ ہے کہ جن پہ وہ تکیہ کیے بیٹھے رہے اور مشکل وقت پڑنے پر، شعلے لپک پڑنے پر وہی تکیہ پھر وہی پتے پھر ہوا دینے لگے اور کشمیر ان کے لیے پس منظر میں چلا گیا. سیدھی اور صاف بات کی جائے کہ پاکستان کے حالات سے بھی اور پاکستان کے رویے سے بھی کشمیری عوام میں ایک مایوسی موجود ہے اور پائی جاتی ہے، اور دنیا نے جو اس پہ بے حسی کا ایک مظاہرہ کیا اس نے بھی کشمیریوں کو مایوس کیا ہے حالات سے. لیکن حالات کی مایوسی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کشمیریوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، سرنڈر کیا ہے. وہ ایک ایلینیشن محسوس کر رہے ہیں، وہ ایک تنہائی محسوس کر رہے ہیں، وہ ایک فاصلہ بنائے ہوئے ہیں. وہ کچھ نہ کہہ کر سب کچھ کہتے ہیں، وہ کوئی زبان نہ بول کر اپنے غصے، اپنے رد عمل اور اپنا کا اظہار بھی کرتے ہیں اور اپنا معافی الضمیر بھی ادا کرتے ہیں. جس طرح کہ سری نگر کے ایک عام شہری نے کچھ نہ کہتے ہوئے، حالات کو اچھا کہتے ہوئے حالات کی ایک اتنی خوبصورت تصویر بنا کر پیش کر دی کہ جس پر بہت سے اہل زبان بھی دنگ رہ جائیں گے، اور جس پر بہت سی کتابیں، بہت سی رپورٹس، بہت سی داستانیں ہیچ ہیں جس کے سامنے کہ اس چند منٹ کی گفتگو اور اس کشمیر کے، اس ذہین کشمیری کے چہرے کے تاثرات نے بھارت کی جو پالیسی ہے، بھارت کی جو حکمت عملی ہے کشمیر میں، اس کا نقاب پوری طرح نوچ ڈالا ہے اور دنیا کو یہ باور کرایا ہے کہ کشمیر کے اندر کشمیر کا ایک عام آدمی حالات کو بیان کس انداز سے کرتا ہے اور کس طرح اپنے غصے کا اظہار بہت دھیمے انداز میں اور بہت زیادہ بولے بغیر کرتا ہے. تو بلا شبہ علامہ اقبال نے کسی خوف و تردد کے بغیر اگر اس قوم کو نجیب و چرب و دست و تر دماغ کہا تھا تو علامہ اپنی اس سوچ میں، ان الفاظ میں غلط نہیں تھے. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.